चलिए जनाब, ब्रेक से आ गए वापस और आपसे कहूंगी, ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, एक ही शख्स था जहां में क्या। जी हाँ, बिल्कुल, ये बहुत मशहूर जो है शेर है जो मैंने आपको सुनाया और यकीनन आप पहचान गए होंगे कि जॉन एलिया इससे जुड़े हुए हैं और जॉन एलिया हम सब से जुड़े हैं। आपको पता भी होगा कि ये बहुत हमारे यहाँ एक नामवर जितने भी शायर हैं उनमें इनका एक बड़ा नाम है। तो जॉन एलिया की जब मैं बात करने जा रही हूँ तो इसलिए कर रही हूँ कि जॉन एलिया का जो नया शेरी मजमुआ है वो शाया हो गया। इस वक्त मेरे हाथ में है उनका ये मजमुआ जिसका नाम है क्यों। और अगर आप जॉन एलिया को पढ़ते हैं तो आपको अंदाज़ा होगा कि जॉन एलिया के जितने भी मजमुए हैं, ख़ास तौर से जो शेरी मजमुए हैं, वो सब जो हैं इस तरह से हैं कि भाई उनका नाम है किसी का यानी, कोई है गुमान, तो कोई है लेकिन, तो कोई है गोया, और अब क्यों। तो इस क्यों का तो कोई जवाब नहीं होता, मगर इसके बहुत सारे जवाबात हम ज़रूर अभी लेंगे। जो हमारे गेस्ट हैं उनसे आपका तारुफ करवाऊंगी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं खालिद अहमद अंसारी साहब, इनसे मिलते हैं और जानते हैं, क्योंकि जितने भी शेरी मजमुए हैं वो इन्होंने ही कंपाइल किए हैं जॉन एलिया के। तो सबसे पहले इनसे मिलते हैं और जानते हैं कि इस वक्त जो ये क्यों आया है, तो वैसे ये क्यों आया है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप खालिद अंसारी साहब? जी मैं ठीक ठाक, फर्स्ट क्लास। पहले तो आपको वेलकम करते हैं आज के शो में कि आपने हमें ज्वाइन किया है। और जिस तरह मैंने अभी जिक्र किया कि इतने सारे मजमुए आए और उनके नाम आपसे ब्रेक से मैं भी पूछ रही थी मैं कि भाई लेकिन, क्यों, शायद, गुमान, ये सब ऐसा लगता है कि जब खाली शायद पढ़ेंगे तो उसके बाद जो शायरी है वो आपके दिल को छूती चली जाएगी एक नाम से ही। फिर आप अगर गुमान पे जाते हैं तो गुमान में भी आपको बस गुमान ही होता चला जाएगा कि आपके लिए शायरी बनी है। और नो डाउट यहाँ पे हमारे जो नाजरीन जो पढ़ते हैं जॉन एलिया को, समझते हैं, वो इससे भी एग्री करेंगे। पहले तो यही बताइए कि ये सब नाम, ये सब चीज़ें, ये आपने कंपाइल जब किया इनके शेरी मजमूए, कैसे आपने इन नामों को चूज़ किया? भाई शायद जो था वो जॉन साहब की ज़िंदगी में आ गया था, उसका नाम जो था वो जॉन साहब ने खुद रखा था। उसके बाद उनका दूसरा मजमुआ यानी आया, वो भी उन्हीं का नाम रखा हुआ था। फिर ऑल ऑफ अ सडन उनकी डेथ हो गई जी। तो उनकी जो चीज़ें थी वो जो है वो मेरे पास थी। तो अब मसला ये था कि मैं उनका क्या करूं, मैं ना कोई शायर हूं ना अदीब हूं। तो ये एक मसला था कि इन चीज़ों का क्या किया जाए। तो फैमिली भी मेरी जो थी उनका भी ये इसरार था कि किसी को दे के इन चीज़ों को अपनी जान छुड़ाओ कि मतलब तुम्हारा इससे क्या वास्ता। लेकिन सूरत हाल कुछ ऐसी थी कि एक मेरी उनके साथ एफिलिएशन रही थी जॉन साहब के साथ, तो मैं चाहता था कि मैं खुद से इन चीज़ों को देखूं। तो मैंने कोशिश की और उनकी फैमिली से राब्ता किया। उन्होंने भी कहा कि अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर लें। तो उनकी इजाज़त से ये सब चीज़ें की मैंने, और बाकी के जो मजमुए हैं उनके नाम मैंने ही रखे फिर बाद में। तो क्या आपने इसको कंटिन्यूटी रखी कि इसको बस छोटे छोटे बस नाम ही रखना है, वन नहीं, नेम पे करना है, ये जब या जो एक क्लिक कर जाए किसी को? नहीं, इसको चूज करने का क्या तरीका था? नहीं, इसका तरीका ये था कि मेरी जॉन साहब से इस सिलसिले में बात होती थी तो उनका ये ख्याल था कि कोई बात जो है अगर ख़त्म हो जाए ना तो वो फिर ख़त्म हो जाती है, बात को ख़त्म नहीं होना चाहिए। और ये फ़लसफ़ा भी काफ़ी ये उसूल है कि कोई चीज़ ख़त्म नहीं होनी चाहिए बल्कि उससे बात आगे बढ़नी चाहिए। तो शायद से एक बात पैदा होती है कि कोई चीज़ जो है हतमी नहीं है, उससे आगे भी कोई चीज़ है। सही। यानी भी जो है वो एक सवाल उठाता है। इसी तरह से लेकिन, गुमान, गोया, ये सब चीज़ें जो हैं एक फ़िलॉसफिकल अंदाज के अंदर इनके नाम मैंने रखे कि मतलब जो जी कि बात जो है वो आगे बढ़नी चाहिए। फ़लसफ़ा जो है वो बात को आगे लेके जाता है, वो किसी चीज़ के बारे में कोई अपना वर्डिक्ट नहीं सुनाता कि बस ये है चीज़। तो जॉन साहब की भी जो शायरी है उसके अंदर भी कुछ ऐसा ही है कि वो उसके अंदर जो है सवाल हैं जो कि कोई पूछते हुए डरता है, तो वो इसके अंदर जो है वो आपको चीज़ें मिलेंगी, मतलब फ़िलॉसफिकल अंदाज के अंदर। इसी वजह से जॉन साहब जो है आज छाए हुए हैं पूरे, बिल्कुल नौजवानों के जी बिल्कुल पसंदीदा शायरों में से एक हैं, क्योंकि वो मेरे पसंदीदा शायर हैं। अच्छा जी, तो ये है वजह कि इनके नाम भी मैंने फिर उसी थीम पे रखे। और इसमें जो दिलचस्प बात है वो ये है कि इनके तमाम जो नाम हैंगे वो 4 हरफी हैं। शायद, शीन, अलीफ, ये, दाल, लेकिन, लाम, ये, काफ, नून, क्यों, काफ, ये, वाव, नून और ना। तो ये इस टाइप के नाम रखे हैं मैंने।
ایک تھیم ہے پوری، اس تھیم کے وہ ساتھ جو آپ نے تھیم کا ذکر کیا، پھر میں نے آپ کو کہا کہ ایک میرے جیسا جو اتنی سینس نہیں رکھتا ہے اشعار کی، شاعری کی، یا کس طرح آپ نے کہا کہ فلسفے کی، اس کو اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ بھائی اگر میں یہ والا مجموعہ اٹھاؤں گی کیوں، تو لگتا ہے کہ کیوں میرے لیے ہی بنا ہے، میں ہی اس میرے کیوں کے سارے سوالوں کے جواب اس میں ہوں گے. تو کیا ایسا ہی ہے؟ یہ کیوں کے بارے میں ذرا تھوڑا بتائیے ہمیں. نہیں، کیوں جو ہے دیکھیں یہ ایک تھیم ہے، اس تھیم کے جو ہے میں نے حوالے سے اس کا نام جو ہے وہ رکھا ہے. جی اچھا، دوسرے اس کے اندر کچھ غزلیں ایسی ہیں کہ جن کی لطیفے جو ہیں وہ کیوں پہ آتی ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے بھی اس کا نام ہے. اچھا، تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ مجموعہ جو ہے 16 سال کے عرصے کے بعد آیا ہے. ان کا آخری مجموعہ جو ہے وہ 2008 میں آیا تھا گویا. اس کے بعد سوشل میڈیا اور یہ سب چیزیں آ گئیں تو ایک عجیب سا ماحول ہو گیا تھا کہ میرا دل نہیں چاہا کہ میں ان کا کوئی اور کام جو ہے وہ لے کے آؤں، کیونکہ ایک وہ ہوتا ہے نا کہ فیک اشعار اور یہ سب چیزیں آنی شروع ہو گئی تھی. تو یہ میں نے روک دیا تھا. میں نے کہا یار جب کچھ ماحول تھوڑا سا سازگار ہوگا تو میں اس کو لے کے آؤں گا. پھر تو جان صاحب کا ایک دم سے اتنا نام ہونا شروع ہوا اور لوگوں نے اصرار شروع کیا کہ بھائی ان کا مجموعہ کوئی اور ہے تو لے کے آئیں. پھر بھی میں نے ڈیلے کیا لیکن ایک اندر سے تھا کہ یار ان کی جو چیزیں وہ آ جائیں تو اچھا ہے. صحیح. تو بس یہ پھر میں نے اس کو 1 سال کے عرصے کے اندر اس کو سب چیزوں کو سمیٹا اور اس کو شائع کر دیا. یہ کیوں مجموعہ جو آپ لے کے آئے، آپ نے کہا 1 سال کے اندر اسے آپ نے کمپائل کیا، اس کے سلیکشن آپ نے اس میں کیا آپ سوچ رکھ کے آپ نے سلیکشن کی ہے تمام ان کے جو اشعار تھے ان کی؟ اس کے اندر کافی غزلیں وہ ہیں کہ جو کہ جان صاحب مشاعرے میں پڑھتے تھے، مشہور تھیں ان کی. اور دوسری اس کے اندر جو ان کا ایک اسٹائل تھا جو کہ ان سے ڈسکس ہوتا تھا، وہ چیزیں جو ہے میں نے اس کے اندر ڈالی ہیں. اور بھی ان کی چیزیں ہیں جو کہ میں نے سوچا کہ باقیات کی صورت میں کلیات میں ڈال کے میں ان کو شائع کر دوں. اب کوئی ان کا مجموعہ جو ہے وہ اور نہیں آئے گا. اچھا، یہ میرے ہاتھ میں تو آ گئی ہے لیکن پبلک اس کو لینا چاہے گی تو یہ کیا اویلیبل ہے پھر بک سٹالز پہ؟ پھر ابھی یہ میرا خیال ہے کہ بھی شروع ہو رہا ہے ایکسپو میں، بک فیئر میں ہے، وہاں پہ رکھ رہے ہیں آپ اسے؟ جی وہاں پر ہے، یہ موجود ہے وہاں پہ. آپ سے ایک چیز کا اور پوچھوں گی، فرنود مجموعہ، وہ آپ سے بات بھی ہو رہی تھی، یہ کیا ہے؟ یہ کیا جو شعری مجموعے ان سے ہٹ کر ہوتا ہے؟ یہ ان کا پروز ورک ہے. جان صاحب جو ہے وہ انشائیہ لکھا کرتے تھے، تو ان کو میں نے کلیکٹ کیا پھر بعد میں، اور ان کو جو ہے میں نے نام دیا تھا فرنود کا، کیونکہ جان صاحب کی خواہش تھی کہ وہ اسی نام سے شائع ہو. نام انہی کا دیا ہوا ہے. میں نے ان کے 1958 سے لے کے 2002 تک جو ان کے انشائیہ ہے ان سب کو میں نے ایک جگہ پہ کتابی صورت میں اس کو میں نے شائع کیا. اس کا نام فرنود ہے. صحیح. بہت شکریہ خالد انصاری صاحب، آج کے پروگرام میں آپ تشریف لے کے آئے، اور جو جان ایلیا ہیں ہم سب کے پسندیدہ شاعر، ان کی آپ نے جو نئی بک لے کے آئے ہیں اس کے بارے میں بتایا. ایک بار پھر سے آپ کا شکریہ. اور یہاں پہ اپنے ناظرین کو کہوں گی کہ جو بھی ایڈمائرر ہیں جان ایلیا کے، چاہے وہ میں ہوں یا آپ ہیں، تو وہی ضرور جانتے ہیں کہ جو شعر میں اب پڑھنے جا رہی ہوں اس بک میں تو ہے، لیکن جس طرح انہوں نے بتایا تھا جو ہمارے گیسٹ نے کہ پہلے بھی ہم سن چکے ہوں کہ مختلف جو ان کے وہاں پہ جب وہ شاعری پڑھتے تھے تو وہ ضرور اپنا کوئی نہ کوئی ایسا شعر چھوڑ کے جاتے تھے جو ہمارے دلوں پہ نقش کر جاتا تھا. تو اس میں سے ایک یہ ہے، جو گزاری نہ جا سکی ہم سے، جو گزاری نہ جا سکی ہم سے، ہم نے وہ زندگی گزاری ہے. کیا بات ہے. یہاں پہ لیں گے ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. آپ بھی رہیے گا ہمارے ساتھ.